शादी के बाद ससुर को फालज की बीमारी हो गई तो सास ने मेरी जिम्मेदारी ससुर की देखभाल पर लगा दी। मेरे ससुर की इतनी उम्र नहीं थी जितना मैं समझती थी। वो अभी काफ़ी जवान थे। मैं रोज़ जैतून की तेल से ससुर की टांग की मालिश करती तो मुझे अजीब सा महसूस होता। एक रात मैं मालिश करने में मसरूफ़ थी कि मेरी आंखें नींद से बंद होने लगी तो अचानक मेरा हाथ ससुर के ख़ास जगह पर लगा तो मैं चौंक गई, क्या इस उम्र में भी इतना सख्त। खैर मैंने इस ख्याल से अपना जहन झटक दिया और वापस आकर अपने कमरे में सो गई। लेकिन मुझे नींद कहाँ आ रही थी। पूरी रात मैं इसी सोच में थी कि अगर एक बार अपने ससुर से नहीं ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन फिर मैंने फैसला किया कि एक बार देखूं तो सही, इसमें हर्ज ही क्या है, कौन सा किसी को पता लगेगा। इस रात मैं पूरी तैयारी में थी। मैंने तंग कपड़े पहन रखे थे। जब सब सो गए तो मैं तेल हाथ में लिए ससुर के कमरे में दाखिल हुई। उनके सामने बैठकर जब मैंने टांग की मालिश करनी शुरू की, मेरा हाथ ससुर के। मैं एक बड़े घर की बहू थी। मेरे वालिदैन बचपन में ही इंतकाल कर गए थे और मैं अपने दूर के रिश्तेदार की घर यतीमी की ज़िंदगी गुजार रही थी। मेरे रिश्तेदार के यहाँ एक दिन गई। यूँ उस नेक दिल इंसान ने मेरा रिश्ता अपने बेटे के लिए मांग कर मुझे एक आला श्रृंगार में शादी कर दिया। मैं इस घर में हूँ और इनकी नज़र मुझ पर पड़ी। बहू बन चुकी थी। ज़िंदगी में हर तरफ सुकून ही सुकून आ गया था। लेकिन अचानक ही एक दिन बड़े हादसे में मेरा शौहर इंतकाल कर गया और मैं जवानी में ही बेवा हो गई। मेरे शौहर के सिर्फ 2 ही भाई थे और मेरा छोटा देवर ही रह गया। मेरे साथ उसकी शादी करना चाहती थी क्योंकि मेरे ससुर ने कहा वो अपने यतीम बेटी की शादी किसी और से नहीं होने देंगे, बल्कि वो अपने दूसरे बेटे से ही उसकी शादी कर देंगे। मेरी सास इस शादी पर राज़ी नहीं थी, जबकि देवर और ससुर की इसी में मर्ज़ी थी। मेरी सास को लगता था कि जो बहू मेरे ससुर को पसंद करते हैं वो यतीम लड़कियां पहले ही अपने माँ बाप को खा कर बैठी होती हैं और बाद में शौहर को भी खा जाती हैं, यानी उनकी नहुसत पर साए इनके शौहर की मौत हो जाती है। मेरी सास की ये छोटी सोच ने शौहर के मरने के बाद मेरी ज़िंदगी भी अजबरन बना दी थी। लेकिन इस घर के शेवा मेरा दूसरा कोई ठिकाना नहीं था, इसलिए मैं चुपचाप मेरी शादी को लेकर घर में झगड़ा चल रहा था। एक रात मेरे ससुर अचानक बीमार हो गए और उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई। जिसे देखते हुए मेरा देवर फ़ौरन अस्पताल ले गया, जहाँ डॉक्टर ने बताया कि उन्हें फालज हो चुका है और अब वो शायद ही ठीक हों। मेरा देवर ससुर को वापस घर ले आया और अम्मा पर खूब बरसा कि इस मरतबा तू ही अपना शौहर खा रही है। मेरी सास भी शायद सदमे की हालत में थी, इसलिए चुपचाप अपने कमरे में बंद हो गई और बहुत ही कम किसी से बात करती। ससुर की हालत को देखते हुए मेरे देवर ने मुझसे कहा, एक काम वाली रख लेते हैं जो अब्बा का काम कर देगी। मैंने भी इस बात पर हामी भर ली क्योंकि जवान बहू अब ससुर के कमरे में ख़ास वक़्त तो नहीं रख सकती थी, इसलिए बड़ी उम्र की एक मुलाजमा को रखना ही बेहतर था, क्योंकि अब तो मेरी सास भी अपने कमरे में बंद रहती। कुछ दिन में मुलाजमा का बंदोबस्त तो हो गया। मुलाजमा रोज़ काम पर आती और कमरे में ही वक़्त गुजारती। जब मेरा देवर घर आ जाता तो मैं भी अपने ससुर के पास उसकी मौजूदगी में चली जाती और ससुर के कमरे की जानब देखती। मेरे लिए ये बात बहुत हैरानकुन थी, लेकिन खामोश तमाशाई बनी हुई सब कुछ देखती रहती और आकर क्या कह सकती थी। एक दिन अपने इस दौर के रिश्तेदारों के घर गई जिन्होंने मुझे बचपन में पाला पोसा था। मुझे घर से कॉल आई। फ़ोन पर मुलाजमा की आवाज़ थी जो काफ़ी डरी सहमी हुई थी, पर उसने मुझे फ़ौरन घर आने का कहा। मैं उसी वक्त जल्दी जल्दी घर पहुंची तो मुलाजमा दरवाजे में खड़ी थी। उसने मुझसे कहा, मैंने यहाँ काम नहीं करना, इस घर में साया है, मेरा हिसाब किताब करे और मैं जाऊँ यहाँ से। मैं उसकी बात सुनकर परेशान हुई। मैंने से कहा, तफसील से बताओ क्या हुआ, लेकिन वो कुछ बताने पर आमादा नहीं हुई, बल्कि अपने पैसे छोड़कर जा रही थी। अचानक मेरी सास भी वहीं चली आई। उन्होंने पैसे निकाल कर मुलाजमा को दिए और वो फारग हुई। ये देखकर मैं बहुत हैरान हुई। ये तो कमरे से निकलती ही नहीं, मगर आज कैसे दरवाजे पर आ गई। लेकिन मैं मज़ीद कुछ कही, चुपचाप घर से अंदर चली गई और अपने ससुर के लिए खाना बनाकर उनके कमरे में ले जाने के लिए ट्रे तैयार की तो मेरी सास भी किचन में पहुंच गई। इन्हें किचन में देखकर मेरा दिल ही दिल में मज़ीद हैरान हुई। अभी मैं इनके आने का मकसद ही तलाश कर रही थी कि बोल उठी, ये खाना मुझे दे दो, मैं ले जाती हूँ, मैं खिला दूँगी। मैंने बगैर कोई दूसरा लफ्ज़ कहे बर्तन उन्हें थमा दिए और ख़ुद कमरे में चली आई। शायद आज का दिन ही एक के बाद हैरानकुन मंजर देखने वाला था। उस दिन के बाद वो ससुर के कमरे में खुद जाने लगी थी। मुझे लगा इन्हें भी अपने शौहर का एहसास हो चुका है, इसलिए खिदमत कर रही हैं। मगर अब मेरे ससुर भी पहले से ज़्यादा कमज़ोर हो गए थे
اور اب दिन ब दिन इनकी सेहत गिरती जा रही थी। एक दिन मेरे देवर ने अम्मा से कहा वो शादी करना चाहता है ताकि इसकी बीवी आए और घर में एक मज़ीद औरत की कमी भी पूरी हो। मेरी सास ना कुछ कहे मेरे देवर की शादी पर राज़ी हो गई और दिन रात इसकी शादी की तैयारियों में लगा दी। कम ही अरसे में मेरी सास ने मेरी शादी की सबसे कम दिलचस्पी मुकम्मल करके अपने बेटे की शादी कर दी और मेरी नई देवरानी शादी करके ससुराल आ गई। मेरी देवरानी बहुत मासूम और सादा मजाज थी और हर किसी को बात पर सर झुका देती और ज़माने की चालाकियों से बिल्कुल भी नहीं आती थी। सास ने नई दुल्हन को आते ही ससुर के कमरे में खिदमत पर लगा दिया और मेरा देवर भी अपनी बीवी को यही तलकीन करता कि वह अपने बीमार ससुर की खिदमत दिलो जान से करे। मेरी देवरानी हर वक्त ससुर के कमरे में रहने लगी थी। मेरी सास ने एक मरतबा फिर से अब कमरे से निकलना बंद कर दिया था और ससुर की सारी जिम्मेदारी मेरी देवरानी पर आ गई थी, जिसे वो खुशी सलूबी से निभा रही थी। इन्हीं दिनों मेरा देवर अपने एक दोस्त के घर ले आया और घर का ऊपर वाला पोर्शन किराए पर दे दिया। मेरी सास ने उस पर बात इतराज़ किया तो मेरे देवर ने कहा घर का खर्च बढ़ गए हैं और अब्बा की दवाइयाँ भी महंगी आ रही हैं, इसलिए हमें इजाफी आमदनी की ज़रूरत है। वैसे भी ये लड़का इसका बचपन का दोस्त है और देखा भला है। सास ने देवर की बात सुनी तो खामोश हो गई और अपने कमरे में चली गई। दूसरे दिन मेरे देवर ने मुझे कमरे में आकर बताया कि उसका ये दोस्त पहली मरतबा घर से दूर आया है, इसलिए खाना पकाना नहीं जानता। अब से इसका खाना भी हमें बना कर देंगे। मैंने अपने देवर की बात पर हामी भर ली। फिर रोज़ाना उसके दोस्त का भी खाना बनाने लगी। जब मैं खाना बना लेती तो मेरे देवर उसे पहुंचा देता। एक दिन बहुत तेज़ बारिश हो रही थी और मैं अपने कमरे में बैठी थी कि दरवाज़े पर दस्तक हुई। घर वाले तो अपने कमरे में आराम कर रहे थे, तो रात के इस पहर कौन हो सकता था। मैंने उठ के हिम्मत दिखाते हुए दरवाज़ा खोल दिया तो सामने मेरा देवर का वही दोस्त खड़ा था जो ऊपर वाले हिस्से में रह रहा था। इतनी तेज़ बारिश और ठंड में वो मुकम्मल भीग चुका था और जल्दी जल्दी माजरत करता हुआ अपने कमरे की तरफ चला गया। पीछे खड़ी मैं उसके दिल में हमदर्दी के जज्बात लिए फ़ौरन किचन की जाना पड़ी और चाय बनाकर उसके लिए जाने लगी। इतनी ठंड में एक इंसान के लिए मेरे दिल में हमदर्दी और एहसास के जज्बात पैदा होना फितरी था। चाय लेकर ऊपर वाले पोर्शन में गई तो सामने ही वो अपने गीले कपड़े सुखाने की कोशिश कर रहा था। मुझे आता देखकर एक लम्हे के लिए वो ठठक गया। कदम तो मेरे भी डगमगाए, लेकिन मैं पूरे एतमाद से आगे बढ़ी और चाय उसके सामने पेश की। मेरे हाथ में चाय देखकर उसे इतने शुक्र उम्मीद लहजे में कहा। इस वक्त चाय की सख्त तलब हो रही थी। मैं भी चाय देकर जल्दी से नीचे आ गई कि कहीं कोई देख ना ले। और फिर उस दिन के बाद मैं उस लड़के के गिरदारी तौर पर बहुत सोचने लगी थी, क्योंकि वो शक्ल व सूरत से मेरे मरहूम शौहर से कहीं ज़्यादा अच्छा और पुरकशिश था। मैं अक्सर ही उसके लिए कुछ ना कुछ बनाकर ऊपर ले जाने लगी और यूं हमारे दरमियान अजनबियत की दरवारें गिरकर बेतकल्फ़ी बढ़ने लगी। इधर मेरी सास का वही रवैया था, कमरे में बंद रहना, जबकि मेरी देवरानी ससुर की खिदमतों में मशगूल रहती। दूसरी तरफ मेरे देवर के अंदाज़ व तौर भी उसे बदलते जा रहे थे। ना जाने कि वो अब अपनी बीवी से नाराज़ रहने लगा था। एक रात जब मैं उठकर अपने देवर के दोस्त को मिलने गई तो हम दोनों बैठे बातें कर रहे थे। अचानक मेरी देवरानी वहीं पर आ गई। उसे देखकर मैं और लड़का दोनों ही घबरा गए। वो लड़का फ़ौरन से पहले अपने कमरे में चला गया, वहीं रह गई। मेरी देवरानी ने अफसोस का इजहार करते हुए कहा वो ससुर के मैले कपड़े धोकर सुखाने आई थी, लेकिन ये सब देखकर उसे अफसोस हुआ। मैंने आगे बढ़कर देवरानी के पैर पकड़ लिए। वो ये बात किसी को ना बताए, वरना मैं कहाँ जाऊँगी। इस दुनिया में मेरा कोई है ही नहीं। मेरी देवरानी ने मुझे एक चांस और दिया और वह चली गई। उस दिन के बाद मैं मुहतात हो गई, लेकिन अब भी अपने देवर के दोस्त से राब्ता ख़त्म नहीं किया। अब ये मेरे बस में नहीं था। मैं उसे मोहब्बत करती थी और हमेशा मिलते रहना चाहती थी, बल्कि उसने मुझसे वादा किया था कि वो मुझसे शादी करेगा, मुझे यहाँ से ले जाएगा। बस कुछ दिनों की बात है, मगर अब मुझे अपनी देवरानी की तरफ से डर लगा रहता और किसी तौर पर भी यकीन नहीं आता। एक दिन मेरा ससुर से बाहर रहा तो मेरी देवरानी ने मुझे बुलाया और कहा आज ख़राब है, मैं आकर देख लूँ। जब कमरे में गई तो मुझे वाकई बहुत बीमार लग रहे थे और लगता था कि आज वो नहीं बचने वाले। मेरी देवरानी ने मज़ीद कहा वो उसे को बुला रहे ताकि वो आज उनके पास रहे। मैंने हामी भर ली और ससुर के कमरे से निकलकर सास के कमरे की तरफ जाने लगी, लेकिन ना जाने मेरे दिल में इस वक्त क्या ख्याल आया कि मैं वहीं से मुड़कर अपने कमरे में चली आई
اور فوراً کمبل اوڑھ کر سو گئی۔ کچھ ہی دیر بعد میرے دیور کی قدموں کی آواز آئی۔ یقیناً وہ گھر واپس آ چکا تھا۔ میں اٹھ کر جھانکا تو وہ کمرے میں چکر کاٹ رہا تھا۔ مجھے آتا دیکھ کر اس نے اپنی بیوی کے بارے میں پوچھا تو میں نے دل میں سوچا یہی موقع ہے، لوہا گرم ہے، وار کر دینا چاہیے۔ میں نے اسے کہا جانتے ہیں سارا دن وہ نہ جانے اس کی کیا حرکات ہے۔ میرے دیور کے دل میں پہلے ہی بیوی کے لیے بدگمانی ٹپک رہی تھی۔ میری باتوں نے جلدی تیل کا کام کیا۔ وہ فوراً وہاں سے نکل کر اپنے باپ کے کمرے کی جانب گیا، لیکن اندر نہ جانے آسمان پھوٹ پڑا جب دیور نے دیکھا کہ زمین پر گرا ہوا ہے اور اس کی بیوی اس کے باپ کے اوپر جھکی ہوئی ہے۔ اس منظر کو میرے دیور کے ذہن نہ جانے کیا سمجھ گئے، قبول نہ کیا، اور میری باتوں کا بھی اثر تھا۔ وہ دوڑ کر اپنی بیوی کی طرف بڑھا اور اسے اپنے باپ پر دھکیل دیا۔ میرے دیور نے اپنی بیوی کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ میں ایک کونے میں کھڑی یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ شور شرابے کی بات سن کر میں بھی وہاں سے چلی آئی اور دیور کو روکنے لگی۔ وہ روکنے والا نہیں تھا۔ اس نے آؤ تاؤ نہ دیکھا، اپنی بیوی کو کھڑے کھڑے طلاق دے دی۔ یہ سب اتنا اچانک ہوا، کوئی سمجھ نہیں سکا، لیکن میرے دیور کی بیوی اب بھی رسوائیاں پیش کر رہی تھی اور میری طرف امید بھری نظروں سے دیکھتے اس نے کہا میں انہیں لوگوں کو بتاؤں گی کہ سسر کی موت کے قریب تھی، اس لیے میں نے ساس کو بلانے بھیجا، لیکن جب میں واپس نہیں آئی تو وہ سسر کو اٹھانے کی کوشش کرنے لگی، جس کے نتیجے میں وہ وہیں گر گئے۔ لیکن میں اس لمحے سے صاف مکر گئی اور اپنے دیور سے کہا یہ بہت دن سے اس گنونے فعل میں ملوث تھی اور میں ہی چپ چاپ یہ سب دیکھ رہی تھی کہ میرا سچ بولنے سے کوئی بھی یقین نہیں کرتا۔ میری دیورانی بڑی نظروں سے میری طرف دیکھنے لگی۔ اسے تو طلاق ہو چکی تھی، لیکن اس کے دامن پر لگا یہ بدنامی کا داغ میرے بیچ سچ بولنے سے مٹ چکا تھا، پر میں نے ایسا نہیں کیا۔ اسی دوران میرے دیور دوڑ کر اپنے باپ کو اٹھانے کی کوشش کی تو پتہ چلا وہ مر چکا ہے۔ شاید میرے سسر نے اپنے بیٹے کی حرکات کا صدمہ دل پر لگا لیا تھا۔ میری دیورانی اسی وقت گھر چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے چلی گئی اور ساجد صاحب اپنے سسر کی تدفین میں مصروف ہو گئے۔ میری ساس عدت میں بیٹھ چکی تھی، لیکن میں نے محسوس کیا کہ وہ بہت پرسکون تھی۔ میری ساس کی عدت مکمل ہونے کے کچھ دن بعد ایک دوست اس سے ملنے آئی۔ میں اپنی ساس کمرے کے باہر کی جانب کھڑی ہو گئی، جہاں سے اندر کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ میں نے کھڑکی کا پردہ ذرا سا سرکا لیا، جہاں سے اندر کا منظر صاف نظر آ رہا تھا۔ میری ساس خوش دلی سے باتیں کر رہی تھی۔ لگتا ہی نہیں تھا کہ کچھ مہینے پہلے اس عورت کا شوہر مر چکا ہے۔ کچھ دیر بعد میری ساس اٹھ کر اپنی الماری کی جانب گئی اور ایک چڑیا سی اپنے دوست کے تھما دی۔ میری ساس کے چہرے پر ایک پراسرار مسکراہٹ تھی۔ اگلے ہی لمحے میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی جب میری ساس نے اپنی دوست سے کہا وہ کام مکمل کر چکی ہے اور ایک تیر سے دو شکار ہو گئے ہیں۔ ایک طرف شوہر کی یہ دوائی ملا کر دینے سے بستر پر لگا دیا اور دن بہ دن انہیں کمزور کر کے ختم کر دیا، جبکہ دوسری جانب بہو کو بھی ٹھکانے لگا دیا۔ مجھے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ میری ساس اس حد تک بھی جا سکتی ہے۔ دوسری عورت جو کہ میری ساس کی دوست، اب وہ میرے بارے میں پوچھ رہی تھی، جس پر وہ عورت بتا رہی تھی کہ میں اسی گھر میں رہوں گی کیونکہ ایک ملازمہ کی بھی ضرورت ہے۔ اسی لمحے مجھے اپنی سنگین غلطی کا احساس ہو چکا تھا۔ مجھے اس دن اپنی دیورانی کے ساتھ یہ ظلم نہیں ہونے دینا چاہیے تھا اور بعد میں سچ بول کر اسے بچا لینا چاہیے تھا۔ میری ساس پر یقین نہیں آ رہا تھا، میری ساس اس حد تک بھی جا سکتی تھی۔ میں اس گھر سے اس لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی تھی جس لڑکے کے ساتھ میں بھاگی تھی۔ اس کا اپنا بھی کوئی مضبوط ٹھکانہ نہیں تھا، اس لیے وہ رات مجھے اپنے دوستوں کے پاس لے گیا اور کہا آج رات یہی گزاریں گے، لیکن مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا تھا۔ مجھے رات 4 بجے میری آنکھ کھلی تو مجھے خبر ہی نہیں ہوئی، اور جب صبح جاگی تب میرے زیورات والا بیگ غائب تھا اور وہ رات نہ جانے وہ کون سا چور لے کر گیا۔ میں نے جس لڑکے کے ساتھ بھاگی تھی اسے جگا کر ساری صورتحال بتائی تو وہ بھی حیران ہوا کون اٹھا کر لے گیا۔ لیکن ایک دن میرے ذہن میں خیال آیا میرے ہاتھ میں بیگ دیکھ کر اس کے دوستوں کو پتہ چل گیا ہوگا کہ بیگ میں ضرور کچھ سونا ہے، کیونکہ ہمیشہ گھر سے بھاگنے والی لڑکیوں کے پاس یہ سب ضرور ہوتا ہے۔ میں نے اس لڑکے سے کہا یہ سب تمہارے دوستوں کا کیا ہوا ہے، اگر وہ زیور نہیں ملا تو مشکل ہو جائے گی، ہمارے پاس پیسے کم ہیں، ہم گزارا نہیں کر سکتے۔ وہ لڑکا میری باتوں میں آ کر اپنے دوستوں سے لڑنے لگا، اس کے نتیجے میں انہوں نے ہمیں وہاں سے نکل جانے کا کہا۔ ہم دونوں وہاں سے نکل کر کسی نئے ٹھکانے کی تلاش میں مارے مارے پھرتے رہے۔ شام تک اس لڑکے نے مجھے کہا ایک عورت کے پاس کبھی نہیں رہا، اس لیے تم کہو تو وہاں لے چلوں، ہمارے پاس کچھ دن گزارنے کے لیے ٹھکانہ ہوگا۔ مجھے پتہ تو چل گیا تھا کہ میں بھاگ کر کتنی بڑی غلطی کر چکی ہوں،
لیکن اس کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہ بچا تھا، اس لیے میں فوراً مان گئی۔ مگر اگلے ہی لمحے اس لڑکے نے مجھے جو بات بتائی اسے سن کر میری روح کانپ گئی۔ اس نے کہا وہ کوئی ٹھیک عورت نہیں ہے۔ میں سمجھ گئی تھی، مگر فی الحال بھروسہ کرنے کے سفر پر میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ ایسی جگہ پر نہ جانے کون مرد اچھے ہوتے ہیں، مجھے شروع سے احساس ہو رہا تھا۔ میں نے اب مجبوراً اندازہ کرتے ہوئے کہا، کچھ بھی ہو، بعد سے رات گزارنے کے لیے کہیں لے جاؤ، مجھے تم پر یقین ہے۔ اس طرح ہم دونوں اس عورت کے گھر پہنچ گئے۔ کیا تھا ایک رنگین خانہ جہاں پر ہر طرف رنگ برنگے لباس میں ملبوس عورتیں گھوم رہی تھیں، مگر میں چپ چاپ وہاں سب سے دیکھتی رہی۔ رات سونے کے لیے اس عورت مجھے ایک الگ کمرہ دیا۔ جب لڑکے کو اس کے اندر بھیج دیا مجھے بہت فکر ہوئی اور کہیں کہیں شک بھی کہ میرے ساتھ کوئی دھوکہ ہونے والا ہے۔ مجھے بھی یہیں رہنا ہے، جس کے لیے میں تیار نہیں تھی۔ میں نے اس عورت کے منتیں کی وہ مجھے یہاں سے جانے دے، لیکن وہ نہیں ماننے والی تھی۔ 2 دن بعد میں اپنے کمرے کی کھڑکی سے بیٹھی باہر کا منظر دیکھتے ہوئے اپنی قسمت اور غلطیوں کو کوس رہی تھی۔ اس عورت کے گھر ایک مانگنے والا سائل دروازے پر آیا۔ میں نے موقع دیکھ کر سائل کو کہا کہ اگر وہ مجھے یہاں سے نکال لے، میں مدد دے گا تو میں اسے بھاری رقم دوں گی۔ سائل یہاں آنے کا عادی تھا اور یہاں سے سب علم تھا، اس لیے اس نے میری بات مان کر اگلی رات مجھے اس کے گھر کی دیوار کو کود جانے میں مدد دی، اور یوں میں اس گندی جگہ سے باہر نکلنے میں کامیاب ہو گئی۔ میرے پاس ایک آخری سونے کی چین بچی تھی جو میری گردن میں پہنی ہوئی تھی۔ میں نے وہ نکال کر سائل کے حوالے کر دی اور خود آگے کی راہ لی۔ میرے پاس کوئی ٹھکانہ، کوئی تعلیم، کوئی پیسہ، سر چھپانے کی چھت تک کچھ بھی نہیں بچا تھا، اس لیے مجھے اس سائل کے کچھ دن پناہ مل گئی، اور اس کے کہنے پر آ کر میں نے بھیک مانگنا شروع کر دی، کیونکہ اس کے علاوہ مجھے کوئی مزید کام نہیں ملنا تھا اور باہر دنیا بہت خراب تھی۔ مجھے کبھی کبھی شروع سے احساس ہوتا کہ یہ سب میرے اس گناہ کی سزا ہے جو میں نے اپنی دیورانی اور مرحوم سسر کے خلاف جھوٹ بول کر کی، مگر میں پھر بھی خوش قسمت تھی کہ مجھے اپنی سچائی میں کچھ کہنے کا موقع اور معافی مانگنے کا موقع دنیا میں ہی میسر آ گیا تھا۔